हमारा दुश्मन पूरी कोशिश कर रहा है पाकिस्तान में इंतशार फैले। वज़ीर आज़म इमरान खान का वाना में तकरीब से खिताब। कहा, यहाँ नौजवानों के अंदर सबसे ज्यादा बेरोजगारी है। यहाँ के लोग हमेशा पाकिस्तान के लिए खड़े हुए। यहाँ के हर खानदान को हेल्थ कार्ड दिया जाएगा। एहसास प्रोग्राम के तहत गरीबों को पैसे दिए जाएंगे। वज़ीर आज़म का वाना के लिए 3 और 4G सर्विस आज से शुरू करने का ऐलान। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने पार्टी फंडिंग केस में तमाम सियासी जमातों से 24 फरवरी तक जवाब तलब कर लिया। दरखास्त गुजार PTI की जानिब से वकील शाह खाबर इलेक्शन कमीशन में पेश हुए। छानबीन से मुतालिक पॉलिटिकल फाइनेंस विंग ने रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन में जमा करा दी। तमाम जमातें रिपोर्ट का जायजा लेकर अपने एतराज़ात दायर कर सकती हैं। इलेक्शन कमीशन की हदायत। PTI के रहनुमा फरूख हबीब कहते हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग के अकाउंट्स की स्क्रूटनी का अमल जारी है। गुज़िश्ता 5 साल के अकाउंट्स की जांच पड़ताल होगी। मरियम नवाज कल झूठ बोलकर चलती बनी। अब तमाम जमातों को पार्टी फंडिंग का हिसाब देना होगा। ये इतने ढीठ हो चुके हैं कि इन्हें शर्म भी नहीं आती। PDM कल अपनी यादाश्त इलेक्शन कमीशन जमा कराना भूल गई। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल हुकूमत पर बरस पड़े। कहते हैं, गैर मुल्की फंडिंग केस की तहकीकात फौरी मुकम्मल होनी चाहिए। गैर मुल्की फंडिंग केस पर इमरान खान 6 साल से NRO पर हैं। जब इस केस का फैसला होगा तो 24 घंटों में इनकी नाअहली होगी। तहरीक इंसाफ हमारे खिलाफ कोई सबूत पेश नहीं कर सकी। राजा परवेज अशरफ बोले, जब इलेक्शन कमीशन कहेगा अपना अकाउंट चेक कराने को तैयार हैं। 6 साल से ये केस ज़ेर इल्तवा है। PDM का जलसा ठुस और बयानिया फुस हो चुका। राजकुमारी बताए, बैरून ममालिक 76 जायदादें किसकी हैं। मौम ने खुसूसी इत्तलात फिरदौसा शिगाबान की अपोजिशन पर वार। कहा, मफरूर भाइयों की मुख्तार खास राजकुमारी का जायदादों में हिस्सा कितना है। इस्लामाबाद में बगैर किसी रुकावट के PDM का झूठ की गर्दान पर मबनी रोना धोना हो गया। जितने लोग गुज़िश्ता रोज इकट्ठे किए गए, उससे ज्यादा सहूलत बाजारों में होते हैं। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर से रुकन कौमी असम्बली ताहिर इकबाल की क़यादत में वफ्द की मुलाकात। कहते हैं, करप्शन के सिवा हर इशू पर हुकूमत सियासी मुखालफिन से बातचीत कर सकती है। PDM एहतजाजी मुजाहरों की सेंचुरी भी मुकम्मल कर ले तो हुकूमत जाने वाली नहीं। अगर मुखालफिन समझते हैं एहतजाज से हुकूमत दबाव में आएगी तो ये कभी नहीं होगा। PDM एहतजाज की धमकी से हुकूमत को कभी ब्लैकमेल नहीं कर सकती। वज़ीर आज़म इमरान खान हर इल्ज़ाम पर एक ही जवाब देते हैं, मुझे नहीं मालूम। मरियम औरंगज़ेब की हुकूमत पर तनकीद। कहती हैं, फॉरेन फंडिंग का पैसा ज़मान पाक और बनी गाला की रहायशगाहों पर खर्च होता है। वज़ीर आज़म के पास 31 जनवरी की तारीख है, इस्तीफ़ा दे दें। इलेक्शन कमीशन ने PDM के एहतजाज और तनकीद को मुस्तरद कर दिया। कौमी इदारा अपनी आईनी और कानूनी जिम्मेदारी से पूरी तरह आगाह है। हम बगैर किसी दबाव के अपनी जिम्मेदारियों को जानते हैं। बयान में कहा गया, फॉरेन फंडिंग केस को जल्द मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। आम इंतखाबात, सेनेट इंतखाबात, बल्दियाती और ज़िमनी इंतखाबात के लिए हर वक्त तैयार है। एहतसाब अदालत लाहौर में मनी लॉन्ड्रिंग से मुताल्लिक केस की समाअत। शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली हमजा शहबाज 4 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर अदालत में पेश। शहबाज शरीफ के वकील अमजद परवेज तबीयत नासाजी के बायस पेश न हो सके। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शहबाज शरीफ कहते हैं, मेरे खिलाफ क़यामत तक एक धेले की करप्शन साबित नहीं कर सकते। ये उल्टे भी हो जाए तो भी करप्शन साबित नहीं कर सकते। एहतसाब अदालत में जज से मुकालमा। लाहौर हाई कोर्ट में चेयरमैन नैब के इख्तियारात के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत। जस्टिस सदाकत अली की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की।
پرویز الہی اور چودھری شجاعت حسین کے خلاف 20 سال بعد انکوائری بند کر دی گئی۔ عدالتی حکم پر ڈی جی نیب نے رپورٹ عدالت میں پیش کر دی۔ عدالت نے نیب کی انکوائری بند کرنے پر درخواست نمٹا دی۔ الیکشن کمیشن نے نااہلی کیس میں وفاقی وزیر فیصل وابڈا کو 9 فروری تک جواب جمع کرانے کے لیے آخری موقع دے دیا۔ جو جتنا بڑا آدمی ہو، الیکشن کمیشن پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑے گا، کسی کے دباؤ کا شکار نہیں ہوں گے، چیف الیکشن کمشنر کے ریمارکس۔ حکومت کا سینٹ اور قومی اسمبلی کا اجلاس ایک ہی دن بلانے کا فیصلہ۔ سینٹ اور قومی اسمبلی کا اجلاس جمعے کو ہوگا۔ مشیر پارلیمانی امور بابر اعوان کی پارلیمنٹ اجلاس بلانے کے لیے وزیر اعظم سے مشاورت۔ کہتے ہیں مرحوم پی ڈی ایم کا احتجاجی سیاست کا بیانیہ ناکام ہو گیا، انتشار کے بجائے عملی اور عوامی خدمت کے لیے ایوان میں کردار ادا کریں۔ سرکاری ملازمین کے لیے خوشخبری، پروموشن میں تبدیلیاں، سرکاری ملازمین کی ترقی 3 سال میں کرنے کا فیصلہ۔ وزیر تعلیم شفقت محمود کہتے ہیں پہلی دفعہ تقرری کی مجاز اتھارٹی کا تعین کیا گیا، ملازمین کی ترقی کے لیے بورڈز کے اختیارات میں اضافہ کر دیا۔ اگر کسی ملازم کو ریفرنس نیب یا ایف آئی اے میں ہوا تو اسے پروموٹ نہیں کیا جائے گا۔ ریٹائرمنٹ کی عمر بھی 65 سال کرانے کی تجویز دی گئی ہے۔ کرونا کے خلاف تمام تر کوششیں، تدابیریں بے سود ہو گئیں۔ وائرس 24 گھنٹوں میں مزید 48 انسانی زندگیاں نکل گیا۔ اموات 11,103 ہو گئیں۔ مزید 1,772 افراد میں وائرس کی تشخیص۔ ملک بھر میں کرونا کے مجموعی کیسز کی تعداد 5,24,000 ہو گئی۔ 4,78,000 افراد سے احتیاط، 35,163 مریض زیر علاج۔ دنیا بھر میں کرونا سے 20,65,000 ہلاکتیں، 9,66,00,000 مریض۔ امریکہ میں 4,11,000، برازیل میں 2,11,000، بھارت میں 1,52,000، میکسیکو میں 1,42,000، روس میں 66,000، فرانس میں 71,000، برطانیہ میں 91,000 اور سعودی عرب میں 6,335 اموات۔ وزیر خارجہ سے متحدہ عرب امارات کے سفیر کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں پاکستان اور متحدہ عرب امارات میں برادرانہ تعلقات ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا، ہمارے معاشی اشاریے بہتری کی نوید سنا رہے ہیں۔ وزیر اعظم کی انسداد کرونا پالیسی کو عالمی سطح پر سراہا گیا۔ لسبیرا کے علاقے اوتھل کے قریب مسافر بس الٹ گئی، 8 افراد جاں بحق جبکہ 22 افراد زخمی، اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حادثہ لیوز کی چیک پوسٹ کے قریب پیش آیا، مرنے والوں میں 2 لیوز اہلکار بھی شامل۔ حادثے کا شکار بس کوئٹہ سے کراچی جا رہی تھی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزار کی ساہیوال میں مختلف وفود سے ملاقاتیں، مسائل مقامی سطح پر حل کرنے کی حکمت عملی تیار کر لی۔ کہتے ہیں پنجاب پولیس میں 10,000 بھرتیاں کی جا رہی ہیں، تمام بھرتیاں شفاف طریقے سے میرٹ پر ہوں گی۔ ہر شہر کی ترقی عزیز ہے، صحت کے شعبے کی بہتری کے لیے اسپتالوں کے دورے کروں گا۔ وفاقی کابینہ کا براڈ شیٹ کے معاملے پر تحقیقات کے لیے ایک نئی کمیٹی بنانے کا فیصلہ۔ کمیٹی کی سربراہی سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے ریٹائرڈ جج کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ حکومتی پالیسی کا محور غریب اور دہاڑی دار طبقہ ہے۔ پی ٹی آئی کے رہنما حلیم عادل شیخ کہتے ہیں سندھ حکومت نے کرپشن کے تمام ریکارڈ توڑ دیے، 5 ارب روپے کے کرپشن کا جواب پیپلز پارٹی سے لیں گے۔ ٹریکٹرز کی سبسڈی میں بھی پیسہ چوری کیا گیا، ٹھٹھا شوگر مل میں بھی کرپشن کی ایک داستان ہے۔ سینٹ الیکشن کے لیے پی ٹی آئی سندھ سے امیدواروں کی فہرست وزیر اعظم کو ارسال۔ حفیظ شہید، جنید لکھانی، محمود مولوی،
اشرف قریشی، سمر علی خان، سیف اللہ ابڑو شامل۔ حفیظ شیخ لاڑکانہ، جنید لاکھانی کراچی، محمود مولوی شکارپور سے تعلق رکھتے ہیں۔